प्रधानमंत्री मोदी जी ने सोमवार को क्वाड शिखर सम्मेलन में शिरकत की और हमारे राष्ट्रपति बाइडेन ने फैसला किया कि उनकी आखिरी क्वाड शिखर सम्मेलन में उनकी गृह स्थल ये तीनों सरबराह को मेजबानी करना चाहते थे अपने होम टाउन पे और हमने देखा कि इन तीनों नेताओं के साथ उनकी व्यक्तिगत संबंध कितनी गहरा है और ये तो बस हमारे देशों के बीच के संबंध का बस एक इशारा है। ये विल्मिंगटन स्टेटमेंट में जॉइंट स्टेटमेंट में हमने देखा कि इंडिया, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया कितने बड़े पैमाने पर सहयोग कर रहे हैं, जिनमें से स्वास्थ्य का सुरक्षा है, साइबर सुरक्षा है, समुद्री सुरक्षा है, ये और उभरती हुई प्रौद्योगिकी में भी हम और कुछ सहयोग करने का ऐलान किया। सम्मेलन एक महत्वपूर्ण सम्मेलन था, क्या लगता है सम्मेलन को क्या मायने निकलता है? हाँ, जैसे मैंने कहा स्वास्थ्य का सुरक्षा की बात थी। एक खास प्रोग्राम जो कैंसर मूनशॉट कहा जाता है उसका ऐलान हुआ और इस कैंसर मूनशॉट पे हम हिंद प्रशांत के देशों के लिए सर्वाइकल कैंसर के खिलाफ एक बड़ा नया प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया, जिनमें इंडिया एक बहुत अहम किरदार भूमिका अदा करेंगे। वो एक बड़ा सा डोनेशन किया टेस्टिंग किट्स के लिए और सीरम इंस्टीट्यूट भी उनकी टीकाकरण का प्रोडक्शन में। आज भारत के प्रधानमंत्री एड्रेस भी करने वाले हैं यूएन में, इस एड्रेस को किस तरीके से? हाँ, आज संयुक्त राष्ट्र के महासभा में एक समिट ऑफ द फ्यूचर हो रहा है और ये भविष्य का शिखर सम्मेलन में हर एक देश उनके दृष्टिकोण प्रेजेंट करेंगे कि हम कैसे बेहतर मुस्तकबिल बना सकते हैं, सतत विकास के लक्ष्य पूरे करने के लिए क्या क्या काम कर सकते हैं और हम बहुत दिलचस्पी से प्रधानमंत्री मोदी जी के बयान इंतजार कर रहे हैं। मैम, यूक्रेन वॉर की अगर बात करें तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी कहा था कि डेफिनेटली पीस की बात कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, आप उनकी भी एक्सपेक्टेशन है हमने देखा कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल में ही यूक्रेन का दौरा किया और वो बराह रास्त राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की को भी उनके दृष्टिकोण समझा सकते थे और हम समझते हैं कि ये भी बहुत अहम दृष्टिकोण है कि हम बातचीत के जरिए से ये सूरत हाल हल करें। अभी तक हमने राष्ट्रपति पुतिन से कोई सीरियसनेस नहीं देखा हमारे तरफ से और वो हाल में ही स्विट्जरलैंड में मेजबान किया गया यूक्रेन के पीस प्रोसेस में शिरकत नहीं की। हम ऐसा चाहते हैं कि जो भी कर सकते हैं रूस को फायदा ना दे दे और वो हथियार ना दे दे जो वो यूक्रेनी लोगों पर इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र के बुनियादी उसूल में ये है कि हम एक दूसरे के सॉवरेंटी, खुद मुख्तारी, स्वतंत्रता और उनकी जमीनी सरहद रिस्पेक्ट परस्पर करें, लेकिन हमने देखा कि रूस वो नहीं करते हैं जब वो कोई प्रोवोकेशन के बगैर उनकी पड़ोसी यूक्रेन पर हमला किया। और वर्ल्ड पीस एक बहुत अहम मुद्दा है, पूरे निश्चित तौर पर वर्ल्ड वाइड इस चीज़ को लेकर डिस्कशन है राष्ट्र देश के बीच। लेकिन अगर बात करें पैलेस्टीन और इजराइल में भी जिस तरीके की परिस्थितियाँ चल रही है, कल पैलेस्टीन के प्रेसिडेंट मिली हुई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, इस मीटिंग को कैसे देखते हैं, क्या लगता है? जी, हम भी समझते हैं कि मशरक़ वस्ती में या मिडल ईस्ट में तशद्दुद ना फैलाया जाए। अभी हमारे विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन मिस्र से वापस आए हैं और ये तो उनकी 11वीं दौरा है मिडल ईस्ट पे और हम बार बार हमारे साथियों सभी इलाके के तंजीमों से कह रहे हैं
کہ تشدد نہ پھیلائے جائے. وہ وقت آئی کہ کہ ایک جنگ بندی ہونا چاہیے جس کے تحت تمام یرغمالیوں کی رہائی ہو اور وہ عام لوگ جو غزہ میں ہیں ان کو انسانی امداد پہنچانا چاہیے. ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی ضرورتیں کتنی زیادہ ہے اور وہ ان لوگوں تک امداد پہنچانے کے لیے ایک جنگ بندی کی ضرورت ہے. چائنا کو لے کر کیا آپ کی ٹپڑی ہے میم؟ جس طرح سے سامنے آتا ہے کویڈ سمٹ بھی ہوا، کیا کچھ ایکسپیکٹیشن ہے، کیا لگتا ہے کیا قدم اٹھانا چاہیے؟ کسی کوئی دیش کے خلاف نہیں ہے، لیکن یہ 4 بڑے بڑے دیش نے ہند پرشانت کے پڑوسیوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہم کس قسم کے مستقبل چاہتے ہیں، کس قسم کے بھوشیہ چاہتے ہیں. ہم ایسے ہند پرشانت چاہتے ہیں جو کھلا ہے، جو سوتنتر ہے، جو سمردھ ہے، اور وہی درشٹی پورا کرنے کے لیے ہم ایک دوسرے کو کچھ رسپیکٹ سے کام کرنا چاہتے ہیں. آسیان سینٹرلٹی کو ریکگنائز کر کے وہی ایجنڈے پہ کام کرنا چاہتے ہیں جو ہند پرشانت کے لوگ خود کہتے ہیں کہ ہم ایسی بات چاہتے ہیں، جن میں سے اچھی گنوتا کے بنیادی ڈھانچے ہے. وہ انفراسٹرکچر کے لیے کوڈ کے دیش اوپن رین کی پروگیوگی میں نویش کر رہے ہیں اور ہم پنڈوبی کیبلز پر بھی انویسٹ کر رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم وہی کام کرنا چاہتے ہیں جو ہند پرشانت کے لوگوں خود چاہتے ہیں. جس طریقے سے ورلڈ پیس کی بات چل رہی ہے، لیکن ہم نے دیکھا ابھی پچھلے کچھ دنوں پہلے جو بنگلہ دیش کی جو پرستھتی ہے، جس طریقے سے خبریں بھی آ رہی ہیں مائنورٹیز پہ اٹیک ہو رہا ہے، اور اس وشے پر آپ کا کیا کچھ ہے؟ یہ کافی تفتیشناک خبریں ہیں اور ہم براہ راست ہمارے فکر اظہار کر رہے ہیں اور ہماری امید ہے کہ محمد یونس جی بنگلہ دیش کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق لوکتنتر پھر ریسٹور کرے، جن میں اقلیت کی حقوق بھی ڈیفینڈ ہو جائے. یو ایس کا کیا اس میں پورے معاملے میں کیا قدم اٹھانا چاہتی ہے؟ ہمارے فکر براہ راست اظہار کر رہے ہیں اور امید ہے کہ بنگلہ دیش کی سرکار جلد از جلد عام لوکتنتر اور انتخابات تک واپس جائے. پریزیڈنٹ بائیڈن جو بھی اپنا وقت رکھنے والے ہیں UNGA میں، اور کیا مکھیہ روپ سے جو ٹاپک راشٹرپتی بائیڈن کے بیان جو ہے وہ منگلوار ہوں گے. راشٹرپتی بائیڈن کی بات سے پہلے میں ان کی بات نہیں پریویو کروں گی، لیکن میں اتنا ہی کہوں گی کہ اس مہا سبھا کے لیے امریکہ کے 3 پراتھمکتائیں یہ ہے کہ ہم امن پھیلانا چاہتے ہیں اور یہ شانتی پورا کرنے کے لیے یہ امن قیام آپریشنز، پیس کیپنگ آپریشنز کیسے بہتر کر سکتے ہیں. پھر ہم انسانی امداد کی فراہم میں اصلاحات بھی کرنا چاہتے ہیں اور آخرکار ہم سلامتی کونسل، سرکشا کونسل کی ریفارمز بھی چاہتے ہیں. اور جیسے آپ جانتے ہوں گے ہم پہلے سے ہی انڈیا کے پرماننٹ سیٹ کی درخواست سپورٹ کرتے ہیں. اس سال ہم نے افریقن ریپرزنٹیشن، کیریبین ریپرزنٹیشن، لیٹن امریکن ریپرزنٹیشن کے بارے میں بھی بات کرنے کے لیے تیار ہے اور ہم ٹیکسٹ بیسڈ نیگوشیشن شروع کرنے کے لیے تیار ہے.